अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू अपना वतन टीवी। आई एम सादिया अफसार। इस वक्त प्रेसिडेंट ट्रंप की शायद सोच ये है कि हम दुनिया भर में मार धाड़ करके अपने इत्तेहादियों पे या अपने मुखालिफिन पे मज़ीद दबाव डाल के उनके वसाइल पर काबिज़ हो के जो हमारी एक गिरती हुई साख है या दुनिया में जो हमारे इन्फ्लुएंस में कमी आ रही है उसको हम बहाल कर सकते हैं। हम अपनी जो आलमी अजारादारी है उसको गिरने से, उसको कम होने से बचा सकते हैं। और यही वजह है कि शायद आपको ये सोच भी नज़र आती है कि हम ये तमाम हरकतें करके हमारा जो डॉलर कमज़ोर हो रहा है तेज़ी से उसको भी बचा सकते हैं। और प्रेसिडेंट ट्रंप भी आपको बार बार ये कहते नज़र आते हैं कि हमारी फ़ौज बेहतरीन फ़ौज है, हमारी जो मिलिट्री ताकत है ऐसी ताकत किसी के पास नहीं है और कोई भी हमसे मुकाबला करने की जुर्रत नहीं कर सकता। बिल्कुल दुरुस्त बात है, बहुत ज़बरदस्त मिलिट्री ताकत है और अमेरिका आज भी दुनिया भर में अपनी मिलिट्री पावर के लिए जाना जाता है और कोई भी मुल्क नहीं चाहेगा कि अमेरिका जैसी एक सुपर पावर का, मिलिट्री पावर का मुकाबला करे। ये बात बिल्कुल दुरुस्त है। लेकिन अगर आप बाकी शोबों के अंदर देखें तो अमेरिका को हर मैदान में इस वक्त चैलेंज कर रहा है चाइना। चाहे वो इंडस्ट्री है, चाहे वो आप उनकी टेक्नोलॉजी सेक्टर देख लें, साइंस देख लें, रिसर्च देख लें, आपको चाइना हर शोबे के अंदर अमेरिका को चैलेंज करता हुआ नज़र आ रहा है। अब ये जो सोच है प्रेसिडेंट ट्रंप की कि हम ज़ोरे बाजू से तमाम चीज़ें हासिल कर सकते हैं, ये हकीकत के करीब नहीं है। इसकी मिसाल आपको इस तरीके से मिलती है, जैसे चाइना का जिक्र किया तो चाइना ने पिछले दिनों एक ऐसा रिकॉर्ड कायम किया है जिसको सुन के आप भी हैरान हो जाएंगे। और आज से कोई 2 हफ्ते पहले एक मौशी डेटा सामने आया है जो कि जितने भी पूरी दुनिया में मौशी माहिरीन हैं उन सब के लिए चौंका देने वाला डेटा था, जिसके मुताबिक ये बताया गया कि 2 हफ्ते पहले के करीब चाइना ने दुनिया का सबसे बड़ा ट्रेड सरप्लस रिकॉर्ड कायम किया है। और ये नंबर सुन के आप सब हैरान होंगे कि चाइना का जो तिजारती सरप्लस, ट्रेड सरप्लस है, वो 1.2 ट्रिलियन डॉलर्स तक पहुंच चुका है। अब ये जो चीनी एक्सपोर्ट्स हैं ये दुनिया की सबसे बड़ी मईशत अमेरिका में नहीं बढ़ी हैं बल्कि दीगर दुनिया के ममालिक में बढ़ती हुई नज़र आती हैं। जबकि अगर आप उनकी इंपोर्ट्स की बात करें सो उसमें इजाफा आपको नज़र नहीं आता है। अगर हम चीन की कुल एक्सपोर्ट्स देखें तो गुज़श्ता बरस चाइना ने 3.77 ट्रिलियन डॉलर की एक्सपोर्ट्स की थी, जिसमें सालाना बुनियादों पे आपको 5.5% इजाफा नज़र आता है। जैसे मैंने कहा कि इंपोर्ट्स में इजाफा नहीं हुआ और जो कुल इंपोर्ट्स की वैल्यू है वो 2.58 ट्रिलियन डॉलर है। यानी कि प्रेसिडेंट ट्रंप की ये जो पॉलिसी थी टैरिफ का नफाज करके, मौशी दबाव का शिकार करके चाइना को कि उसकी तरक्की का रास्ता रोक लिया जाएगा, वो पॉलिसी इस वक्त बैकफायर कर चुकी है। अब पिछले साल प्रेसिडेंट ट्रंप की टैरिफ पॉलिसी ने सबको परेशान किए रखा और इस साल जो वेनेजुएला की या ग्रीनलैंड की पॉलिसी है उसने मुखालिफिन से ज़्यादा शायद इत्तेहादियों को परेशान कर दिया है। अब आपने वेनेजुएला पे हमला किया, ठीक है कि जी उनकी कुर्बत चाइना के साथ बढ़ रही थी, तो क्या हुआ? चाइना ने उनसे तेल नहीं ख़रीदना तो वो किसी और से ख़रीद लेंगे, उनके पास मुतबादिल बहुत हैं, लेकिन चाइना का आप नुकसान नहीं कर सके हैं। इसी तरीके से ग्रीनलैंड, जिसको आप समझते हैं कि वो वहाँ पे आपको चाइनीज़ और रशियन शिप्स की भरमार नज़र आएगी और आपकी सिक्योरिटी के लिए बहुत बड़ा थ्रेट साबित हो जाएगा, सो आप ग्रीनलैंड के वसाइल पर कब्ज़ा करके चाइना का रास्ता रोक देंगे टू लैटिन अमेरिका, क्योंकि वहाँ पे ऑब्वियसली सी राउट्स जो हैं वो वहीं हैं, उसी रास्ते से गुजरते हैं चाइनीज़ शिप्स। तो आपने कहा कि चलें ऐसे कर देते हैं, लेकिन अभी जो मैंने आपके सामने स्टैटिस्टिक्स रखे हैं वो तो कहीं से इस चीज़ की निशानदेही नहीं कर रहे कि चाइना के लिए आने वाले दिनों में भी इस ज़मीन में कोई मुश्किल पैदा हो सकती है। अब आपके अपने जो नेटो के इत्तेहादी हैं वो आप पे भरोसा करने को तैयार नहीं हैं। नेटो इटसेल्फ वो कहते हैं कि जी टूट गया है, प्रेसिडेंट ट्रंप ने अपने हाथों से तोड़ा है, क्योंकि अगर आपका अपना इत्तेहादी ही रुकन मुल्क डेनमार्क के एक हिस्से पर कब्ज़ा करने की बात करे या उसके वसाइल पर काबिज़ होने का ख्वाब देखे तो वो इत्तेहाद नहीं रहता। अमेरिका के जितने भी यूरोपीय इत्तेहादी हैं उन्होंने अपनी सिक्योरिटी का तमाम तर
ذمہ داری کہہ لیجئے یا انحصار کہہ لیجئے وہ امریکہ پر ہی رکھا. ساری ذمہ داری، سارا انحصار امریکہ پر چھوڑا ہوا تھا اور امریکہ کے کہنے میں آتے ہوئے روس کے خلاف یا چائنا کے خلاف پالیسیز بنائی تھیں. لیکن اب یو ایس کا جو رویہ ہے اس کو دیکھتے ہوئے تمام یورپی سربراہان ریویو یا ریوزٹ کی طرف جا رہے ہیں اپنی پالیسی ٹورڈز چائنا اینڈ رشیا. اب پہلے فرینچ پریزیڈنٹ ایمانوئل میخرون نے اس پہ بات کی، پھر جرمن چانسلر فریڈرک مرز نے اس پہ بات کی، اور پھر اٹلی کی پرائم منسٹر جورجیا میلونی. وہ سب کہہ چکے ہیں کہ ہمیں روس کے ساتھ اپنے تعلقات دوبارہ سے استوار کرنے ہوں گے. ان سب کو نظر آ رہا ہے کہ روس کے خلاف اس طریقے سے جانا ہمیں اوبیسلی کہیں سے بھی فائدہ مند ثابت ہمارے لیے نہیں ہوا ہے. پھر آپ کا جو انرجی کا ایک کرائسس ہے، روس سے آپ سستی گیس یا تیل حاصل کر رہے تھے، وہ سلسلہ بند ہونے کے بعد بھی ان ممالک کی جو معیشت ہے وہ بہت زیادہ دباؤ کا شکار ہوئی ہے، اور وہ کوشش میں ہیں کہ کوئی ایسی صورتحال پیدا ہو جائے کہ پھر سے براہ راست ایک بات جو ہے وہ روس کے ساتھ شروع کی جا سکے. اور چائنا کو اگر دیکھیں، سب آپ کو چائنا جاتے ہوئے مختلف سربراہان نظر آ رہے ہیں. کینیڈین پرائم منسٹر جو ہیں وہ وہاں پر گئے ہیں. پھر 8 سال کے بعد کوئی برطانیہ کا پرائم منسٹر چائنا کا دورہ کرتا ہے. اور پھر فرینچ پریزیڈنٹ کو آپ کو اچھے طریقے سے یاد ہوگا کہ ورلڈ اکنامک فورم پہ جب وہ بات کر رہے تھے تو انہوں نے کہا کہ یورپ کو چائنا کی انویسٹمنٹ چاہیے، ان کی فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ ہم چاہتے ہیں. سو یہ تمام تر وہ چیزیں ہیں جو آپ کو یہ انڈیکیٹ کر رہی ہیں کہ یورپ اب اپنے آپ کو امریکہ سے دور کرتا ہوا کیسے چائنا کی طرف الائن کر رہا ہے. ہاں، آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ روس کے ساتھ اس قسم کی الائنمنٹ میں کافی ٹائم لگ سکتا ہے، یا اتنی جلدی وہ بہت دوستانہ تعلقات قائم نہیں ہو سکتے ہیں. لیکن اس کے باوجود بھی ایک پریگمیٹک ریلیشنز یا ایک لمیٹڈ انگیجمنٹ جو ہے وہ ہمیں نظر آ سکتی ہے بٹوین رشیا اینڈ یورپ، خاص طور سے اس سیناریو میں جب وہ امریکہ پہ بالکل بھی ٹرسٹ کرنے کو تیار نہیں ہے. اب اگر آپ کینیڈین پرائم منسٹر مارک کارنی کا جو ورلڈ اکنامک فورم پہ انہوں نے خطاب کیا، بڑا تاریخی خطاب کیا، امریکہ کا نام لیے بغیر انہوں نے امریکہ کی تمام پالیسیز پہ بہت زیادہ تنقید کی. یہ پیغام ان کو دیا کہ اب ہم آپ کے سامنے نہیں جھکیں گے، اور آپ نے اپنی ایک بڑی اقتصادی طاقت ہونے کا ناجائز فائدہ اٹھایا ہے. آپ نے جو اپنے اتحادی ہیں ان کو بہت زیادہ دبایا، بہت زیادہ پریشرائز کیا اور ان کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی. وہ یقینی طور پہ جو ٹیرف پالیسی ہے لاگو کیا گیا امریکہ کی طرف سے، اس کا وہ ذکر کر رہے تھے. اور یہ بھی کہ کینیڈا جیسی جو درمیانی طاقت کے ملک ہیں، وہ اب ان کے لیے سوال یہ نہیں ہے کہ ہم نے اپنے آپ کو کیسے ڈھالنا ہے، تبدیل کرنا بھی ہے کہ نہیں کرنا. انہوں نے کہا کہ اب یہ ضروری ہو گیا ہے، دس از انیویٹیبل ناؤ، کہ ہمیں یہ کرنا ہی ہوگا. اب یہ ڈیپینڈ آپ سب ممالک پہ کرتا ہے کہ آپ محض اونچی دیواریں کھڑی کر کے اپنے آپ کو ایسے ڈیفینڈ کرتے ہیں، یا کوئی باقاعدہ ایک سوچ سمجھداری کے ساتھ اور وسیع پسندانہ سوچ کے ساتھ، خود مختاری کے ساتھ کوئی فیصلہ کرتے ہیں، کوئی راستہ اختیار کرتے ہیں جو جرأت ڈیمانڈ کرتا ہو. کینیڈین پرائم منسٹر کا یہ بڑا واضح پیغام تھا امریکہ کے لیے کہ وی آر ریڈی ٹو فائٹ یو، وی آر ناٹ بیکنگ آف. اور اس سے پہلے جیسے میں نے کہا کہ فرینچ پریزیڈنٹ تو آلریڈی یہ بات کر چکے ہیں. اب کینیڈا اس لیے بھی ضروری ہے کہ اگر آپ دیکھیں تو اوبیسلی ایک تو پڑوسی ملک بھی ہے امریکہ کا، پھر اگر وہاں سے ایسی آوازیں اٹھ رہی ہیں جو کہ امریکہ سے دور ہونے کو ظاہر کرتی ہیں، تو اس کے بعد بہت زیادہ ایسے ممالک بھی ہیں جو اسی فہرست کو، اسی لسٹ کو جوائن کر سکتے ہیں. وہ تمام ممالک جو اس وقت چائنا کی طرف جا رہے ہیں، چائنا سے آنے والی انویسٹمنٹ پہ نظر رکھے ہوئے ہیں، چائنا کو انوائٹ کر رہے ہیں اپنے ممالک میں کہ وہ آ کے وہ ویکیوم جو اس وقت یونائٹڈ اسٹیٹس کریٹ کر چکا ہے اس کو وہ پر کر سکیں. اب یہ وہ تمام تر چیزیں ہیں جو آپ کو اس نئے بنتے ہوئے ورلڈ آرڈر کی طرف سے ایک پیغام، اب یہ وہ ورلڈ آرڈر ہے جو آپ کو بنتا ہوا نظر آ رہا ہے کہ امریکہ وینزویلا پر حملہ کر کے، گرین لینڈ پہ کے وسائل پہ قابض ہو کے چائنا کو کمزور کرنے کی کوشش میں ہے. لیکن اس دوران اس نے کیا کیا کہ جو ان کے اپنے اتحادی ہیں جو بڑے عرصے سے ساتھ رہے ہیں،
उन तमाम इत्तेहादियों को खुद चाइना की तरफ धकेल दिया है। कनाडा को अगर आप देखें तो अमेरिका का जो फाइव आइज इंटेलिजेंस नेटवर्क है वो उसका हिस्सा है। कनाडा और अमेरिका G7 में भी हिस्सेदार हैं। फिर इतना ही नहीं, जो कनाडा है वो नेटो के 12 फाउंडिंग मेंबर्स में उसका शुमार होता है। लेकिन अब क्या सूरत हाल है कि कनाडा इस वक्त अमेरिका से बिल्कुल दूर हो रहा है और इस लाइन को बहुत तेज़ी से, इस फहरिस्त को दीगर ममालिक भी ज्वाइन कर रहे हैं। ऑन दी अदर हैंड, जिस मुल्क का रास्ता रोकने के लिए आपने ये तमाम तर कोशिशें, काविशें की हैं, चाइना, वो अपनी जगह पर उसी तरह मौजूद है। उसकी ग्रोथ का सिलसिला वैसे ही जारी है, उसमें कोई कमी नहीं आई है। चाइना के लिए आपने इनफैक्ट अब पूरी दुनिया का जो रास्ता है वो खुद अपने हाथों से खोल दिया है। आज के लिए इतना ही। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। You are watching Apna Watan.